बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन ग्रामी, चीन अमेरिका तबाह कुन झड़प, सुपर ताकतों में जंग का तिबल बच गया। पाक फौज हाई अलर्ट, चीनी फौजों की हथियारों के साथ हलचल सामने आ गई। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। नाज़रीन ग्रामी, चीन अमेरिका तबाह कुन झड़प, सुपर ताकतों में जंग का तिबल बच गया। पाकिस्तानी फौज हाई अलर्ट कर दी गई। चीनी फौज भी हथियारों के साथ सामने आ गई है। तफसीलात के मुताबिक देखा जाए तो चीन और अमेरिका आमने सामने खड़े हैं। बीजिंग बहुत तेज़ी से अमेरिका की ईंट से ईंट बजा रहा है। तफसीलात के मुताबिक चीन ने मरीख की तस्खीर के लिए अपना पहला खुद मुख्तार खलाई मिशन भी रवाना कर दिया है, जो 7 माह में करोड़ों किलोमीटर का फासला तय करके मरीख के मदार में पहुंचेगा। चीनी हकाम के मुताबिक ये मिशन 7 माह में लगभग 8.5 करोड़ से ज़्यादा सफ़र तय करेगा। इसके अलावा चीन और भारत के बाद अब चीन और अमेरिका आमने सामने है। पाक फौज भी हाई अलर्ट पर आ गई है। तफसीलात के मुताबिक देखा जाए, इसके अलावा चीनी फौज ने धमकी दी है कि ताइवान के मामले पर चीनी सदर की जो बाइडन को धमकी की आग से खेलने वाले जल जाएंगे। तफसीलात के मुताबिक सदर जो बाइडन ने अपने चीनी हम मनसब शी जिनपिंग को बताया है कि अमेरिका इस जजीरे की हैसियत को तब्दील करने के किसी भी एक तरफा इकदाम की सख्ती से मुखालफत करता है। उन्होंने मजीद कहा कि ताइवान के बारे में अमेरिकी पॉलिसी तब्दील नहीं हुई। बीजिंग का कहना है कि सदर शी ने अमेरिकी सदर को वन चाइना पॉलिसी की पासदारी करने को कहा है और उन्हें मुतनब्बे किया है कि जो आग से खेल रहे हैं वो जल जाएंगे। महकमा खारजा का कहना है कि चीन ने खबरदार किया है कि अगर वो इस दौरे पर पेश रफ्त दोबारा करेंगी तो इसके नतीजे संगीन हो सकते हैं। चीन ताइवान को एक अलग होने वाले सूबे के तौर पर देखता है, जिसे वो हर सूरत अपने मुल्क का हिस्सा बनाना चाहता है और इस मकसद के असूल के लिए उसने ताकत के इम्कान को भी मुस्तरद कर दिया है। इसके अलावा वन चाइना पॉलिसी के तहत वाशिंगटन ताइपे को सफारती तौर पर तस्लीम नहीं करता, लेकिन अमेरिका जमहूरी तौर पर खुद मुख्तार जजीरे को हथियार फरोख्त करता है ताकि वो अपना दिफा कर सके। व्हाइट हाउस का कहना है कि ताइवान के अलावा दोनों रहनुमाओं ने मौसमियाती तब्दीली और हेल्थ सिक्योरिटी समेत दीगर मसाइल पर बातचीत की है। बाइडन इंतजामिया इस बात पर गौर कर रही है कि चीनी दरामदात पर ट्रंप के दौर के टैरिफ को ख़त्म किया जाए या नहीं। उनकी दलील है कि इस तरह के इकदाम से अमेरिका में अफरात ज़र में इजाफा हो सकता है। ताहम एक सीनियर अमेरिकी एहलकार के मुताबिक अमेरिकी सदर ने जुमेरात को शी से इस मामले पर बात नहीं की। BBC की स्टेट डिपार्टमेंट की नामा निगार बारबरा प्लेट अशर की रिपोर्ट के मुताबिक तज्जियाकारों का ख्याल है कि जो बाइडन और शी जिनपिंग दोनों एक तनाज़े से बचना चाहते हैं, लेकिन दोनों में किसी ने भी अपने मुसाकबती दावों को तब्दील करने की कोई कोशिश नहीं की और जुमेरात की कॉल के बाद दिए गए इनके मुतनाज़ से ये चीज़ एक बार फिर से वाज़ेह हो चुकी है। एक तवील अरसे के बाद बीजिंग ने कहा है कि उनके बहुत से मफादात दूसरे के साथ वाबस्ता हैं, लेकिन उसने बिगड़ते हुए इस ताल्लुकात को अमेरिका को मुर्द अज़ाम ठहराया है और बाइडन इंतजामिया की जानिब से चीन को एक बुनियादी हरीफ समझने पर तनकीद का निशाना बनाया। सदर शी की बाइडन को दी गई धमकी जो आग से खेल रहे हैं जल जाएंगे से बहुत कुछ अखज़ करने की कोशिश की जा रही है। यह अमेरिका के लिए एक इंतबाह है, लेकिन कोई गैर मामूली भी बात नहीं। इस साल के शुरू में जब अमेरिकी कांग्रेस के एक वफद ने ताइवान का दौरा किया था तो चीन की वजारत खारजा ने बिल्कुल वही जबान इस्तेमाल की थी। यही जुमला गुज़िश्ता साल चीन की वजारत दिफा ने ताइवान को दिए गए एक इंतबाह में इस्तेमाल किया था, लेकिन हकीकत ये है कि अब इस इंतबाह को सदर शी की तरफ से इस्तेमाल किया गया है, इसलिए इसकी अहमियत ज़्यादा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि नैन्सी पेलोसी के अगले हफ्ते यहाँ पहुँचने की सूरत में चीन ताइवान के खिलाफ फौजी कार्रवाई की तैयारियां कर रहा है। इसकी बजाय वो अमेरिका को बता रहा है कि अगर वो मौजूदा मौका पर डटा रहा तो इसका अंजाम एक तनाज़े की सूरत में निकलेगा। अमेरिका और चीन के वसी तर ताल्लुकात के तनाजुर में इस फ़ोन कॉल से कहीं कुछ भी मस्बत अखज़ करने की कोशिश करना मुश्किल दिखाई दे रहा है। इसके अलावा ताइवान तनाज़े पर अमेरिका और चीन
کی گہری نظر بھی سامنے آئی ہے۔ امریکی فوج کی اعلیٰ عہدیدار جنرل مارک ملے کا کہنا ہے کہ تائیوان پر چین کے فوری حملے کا کوئی امکان نہیں نظر آتا، مگر امریکہ بہت قریب سے اس صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ جنرل مارک ملی نے BBC کو بتایا ہے کہ چین واضح طور پر حملے کے لیے اپنے دفاع کو مضبوط بنانے میں مگن ہے، جو کسی بھی وقت آگے چل کر تائیوان پر حملہ کر سکتا ہے۔ امریکہ کے مطابق چین کا ایسا کرنے کا فیصلہ سیاسی نوعیت کا ہوگا۔ چین کا کہنا ہے کہ تائیوان چین سے ٹوٹ کر الگ ہونے والا ایک صوبہ ہے، جسے ہر صورت چین سے اتحاد کرنا چاہیے، وگرنہ ضرورت پڑنے پر طاقت کے ذریعے بھی ایسا کیا جا سکتا ہے۔ چین نے امریکہ پر تائیوان کی آزادی کا حمایت کرنے کا الزام عائد کیا ہے اور اسے کسی بھی کوشش کو سختی سے کچلنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ اس وقت امریکہ تائیوان کا سب سے طاقتور اتحادی ہے، جس کا حال ہی میں چین کے ساتھ کشیدگی میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ چین کئی جنگی طیارے تائیوان کے فضائی دفاعی علاقے میں بھیج رہا ہے، جبکہ امریکہ نے تائیوان کے پانیوں میں بحری جہاز بھیجے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ چین اور تائیوان مسلسل 3 سے 4 سالوں میں آمنے سامنے ہیں۔ ایک بڑا خوف یہ ہے کہ اگر چین نے تائیوان پر حملہ کیا تو بیج جنگ شروع ہو جائے گی۔ بیجنگ ماضی میں کہہ چکا ہے اگر ضرورت پڑی تو وہ طاقت کے ذریعے اس جزیرے کو واپس لیں گے، لیکن زیادہ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ فی الحال ایسا ممکن نہیں ہے۔ اس بات پر بحث جاری ہے کہ آیا چین اس حملے میں کامیاب ہونے کی فوجی صلاحیت رکھتا ہے اور تائیوان اپنے فضائی اور سمندری دفاع کو کافی حد تک بڑھا رہا ہے، لیکن بہت سے لوگ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ بیجنگ اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ ایسا اقدام بہت مہنگا اور تباہ کن ہوگا، نہ صرف چین کے لیے بلکہ دنیا کے لیے بھی۔ چین کا مستقل موقف یہ رہا ہے کہ وہ تائیوان کے ساتھ دوبارہ پرامن اتحاد چاہتا ہے، اور وہ یہ کہ وہ صرف اس صورت میں فوجی کارروائی کرے گا جب اسے کسی بھی قسم کی اشتعال انگیزی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس اشتعال انگیزی کو ایک محرک ممکنہ طور پر تائیوان کا باضابطہ طور پر آزادی کا اعلان ہوگا، لیکن وہ چیز ہے جس سے تائیوان کی صدر اسائی ونگ نے سختی سے گریز کیا ہے۔ تاہم یہ بات ہے کہ ان کا اصرار ہے کہ وہ پہلے ہی سے یہ خود مختار ریاست ہیں۔ زیادہ تر تائیوان اس پوزیشن کی حمایت کرتے ہیں جسے سٹیٹس کو کا نام دیا جاتا ہے، اگرچہ تیزی سے اب ایسے لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے جن کا کہنا ہے کہ اگر وہ آزادی کی طرف بڑھنا چاہتے ہیں تو اس طرح امریکہ ایشیا میں ایک مہنگی فوج کے طور پر شامل ہونے سے کترا رہا ہوگا، اور واشنگٹن نے بار بار اشارہ دیا ہے کہ وہ جنگ نہیں چاہتا۔ چین اور تائیوان سن 1940 کی دہائی میں خانہ جنگی کے دوران تقسیم ہو گئے تھے، لیکن بیجنگ کا اصرار ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو کے ذریعے کسی بھی جزیرے کو دوبارہ قبضہ کر لیا جائے گا۔ اس جزیرے کا اپنا آئین جمہوری طور پر منتخب رہنما اور اس کی مسلح افواج میں تقریباً 3 لاکھ سے زیادہ فعال فوجی بھی موجود ہیں۔ صرف چند ممالک تائیوان کو تسلیم کرتے ہیں، زیادہ لوگ اس کے بجائے بیجنگ میں چینی حکومت کو تسلیم کرتے ہیں، اور امریکہ کے تائیوان کے ساتھ کوئی باضابطہ تعلقات نہیں ہے، لیکن اس کے پاس ایک قانون ہے جس کے تحت اس جزیرے کو اپنے دفاع کے لیے وسائل فراہم کرنا بھی اس میں شامل ہے۔